बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक या ख़ातम अन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, मुनाजरा यहाँ तक पहुँचा था, आगे ऑडियो समाअत कीजिए। अभी तक जितनी गुफ्तगू हुई मैंने एक दफ़ा भी लानत नहीं की, एक दफ़ा भी मतलब आपको के ऊपर कोई गाली नहीं आपको निकाली, आपको लानत नहीं की, आपके ऊपर कोई झूठ नहीं लगाया, कोई बहतान नहीं आपके ऊपर लगाया, कोई गलत बयानी नहीं की। अगर कोई की है तो आप उसका सबूत दे दें, ठीक है? या तो मैं उसको साबित कर दूंगा या आपसे माजरत कर दूंगा एलानिया तौर पे कि मैं इसकी माजरत करता हूँ, ठीक है जी? ये तरीका होता है। आप इल्ज़ाम मत लगाइए, मैं बस इतना कहूँगा, इल्ज़ाम मत लगाइए, जो पूछा गया उसका जवाब दीजिए। देख लें, अब आपके पास कोई दलील नहीं है, कुरान की एक आयत, आपने तो कहा था दर्जनों आयतें हैं मेरे पास, तो एक आयत भी अभी तक आप साबित नहीं कर सके, तो अब इल्ज़ामबाजी के ऊपर आप आ गए हैं कि लो जी मैंने कोई गालियाँ निकाली हैं या मतलब लानत लूनत की है आपके ऊपर। मैंने कब की है भाई? बता दें, सबूत दे दें, सबूत दे दें। तो अगर मैं उसको साबित कर सका तो ठीक, मैं उसकी दलील दे दूंगा, नहीं तो मैं माजरत कर लूँगा, एलानिया तौर पे आपसे माजरत करूँगा कि ये देखे मैंने गलत बयानी की है, तो इस गलत बयानी के ऊपर मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, ठीक है? आपको तकलीफ़ हुई है, क्योंकि तकलीफ़ पहले भी आपको कई दफ़ा हुई है, तो तकलीफ़ का फिर हल यही है कि मैं आपसे माजरत कर लूँगा। देखो मुफ्ती साहब, आप कुछ भी करें, कुछ भी करें, आप कुरान पाक के मुताबिक हम मुसलमान जितने भी फिरका के लोग हैं, अहमदी मुसलमानों से कुरान पाक के मुताबिक बात नहीं कर सकते, क्योंकि आपने सीखी हैं गालियां देनी। सूरत फातिहा की 7 आयतें आपके सामने पेश की हैं, और जो 7वीं आयत है उस पे आप बात कर रहे हैं, उसके मुताबिक बात कर रहे हैं, पहली 6 को टच नहीं कर रहे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन उस पे बात नहीं कर रहे। मालिक यौमिद्दीन उस पे नहीं कर रहे बात। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इस पे नहीं बात कर रहे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम इस पे नहीं बात कर रहे। सिरातल लज़ीना नहीं कर रहे। अनअमता अलैहिम नहीं कर रहे। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन वहां पहुंच जाते हैं। जी मिर्जा साहब ने ये कह दिया, जी मिर्जा साहब ने वो कह दिया, और जी तुम मिर्जा साहब को मानने वाले ये करते हो। ये है तुम्हारी हालत। तो क्या हालत होगी जिनको नमाजें पढ़ाते हैं, जिनके आगे खड़े होते हैं? अल्लाह ही रहम करे आप पर। जनाब, अल्लाह की लानत हो मेरे ऊपर अगर मैंने किसी अल्लाह वाले को कोई गाली दी हो। कभी भी नहीं, पूरी ज़िंदगी के अंदर आज तक मैंने किसी अल्लाह वाले को गाली नहीं दी। या मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। मैं कहता हूँ मेरे मुंह में खाक, मेरे मुंह में आग, और मेरे मुंह पे अल्लाह ताला की लानतें अगर मैंने किसी अल्लाह के वली को, किसी बाबे बुजुर्ग को कभी भी कोई गाली तो बड़ी दूर की बात, कभी उसको बुरा भला भी कहा हो, कभी तनकीस भी की हो, मैं कहता हूँ मुझसे बदतरी कोई नहीं है। समझे कि नहीं? अब ये मत कह दीजिएगा कि मिर्ज़ा कादियानी भी अल्लाह वाला है, आपका पता भी कोई नहीं है, ठीक है? मुझे पता है अब आप मिर्ज़ा साहब के ऊपर लेके आना चाह रहे हैं मुझे, बार बार आप चाह रहे हैं कि मौजू से मैं हट जाऊं और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के ऊपर आ जाऊं। तो ठीक है, आप मौजू बदल लीजिए, तो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के ऊपर बात करनी शुरू कर देते हैं, ठीक है? अगर आप इसी जाना मुझे लाना चाह रहे हैं तो ले आते हैं, आज मौजू बदल लेते हैं। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह मुबशिर साहब। आप अगर ये बात कहते हैं, सारी बातें आपने वापस ले ली, सारी बातें मैं मान रहा हूं आपने वापस ले ली, जिस पे जो आपने लानतें की वो आपने वापस ले ली, ठीक है? जो आपने गाली गलोच वाली बात की वो आपने वापस ले ली, ठीक है? हो गया ना ठीक? जज़ाकल्लाह। अगर आपने किसी को लानत की होगी वो आपने वापस ले ली, ठीक है? अगर आपने किसी को गाली दी होगी वो आपने वापस ले ली, कोई इल्जाम नहीं रहा, ठीक है? सारी चीजें आप वापस ले लो। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी अब्दुल हक साहब, वो कुरान के मुताबिक अहमदी मुसलमान से जो बात थी ना वो सबको समझ आ गई है कि अहमदी मुसलमान कुरान की जो रट लगाते हैं और किस तरीके का कुरान पेश करते हैं, वो सब आज दुनिया ने देख ली है। वो छोड़ दें आप, दुनिया बड़ी समझदार है, वो समझते हैं, सब समझते हैं कि जमात अहमदिया और अहमदी हजरात कुरान जो पेश करके कि जी देखो जी कुरान के अंदर है, वो आज सारी दुनिया के सामने आया हो गया है। आप इसको छोड़ दें, इसकी फ़िक्र छोड़ें,
فکر نہ دارت۔ چلیں آپ نے یہ چلیں ایک آیت پیش کی ہے، درجنوں آپ کہہ رہے تھے، دوسری بھی پیش کر دیں، وہ کون سی آیت ہے؟ آگے بات کو بڑھاتے ہیں۔ اس ثبوت ہی کے لیے تو دنیا اڈی ٹیڈی ہو رہی ہے، ناخنوں تک کا زور لگا رہی ہے 130 سال سے۔ جو آپ نے کیا آپ نے واپس لے لیا، آپ نے گروپ کے سامنے یہ کہہ دیا کہ میں معذرت کر لوں گا، باتیں واپس لے لیا آپ نے۔ جو باتیں آپ نے کی تھی، جن کے اوپر یہ میں نے آڈیو کی تھا، وہ باتیں آپ نے واپس لے لی، بات ختم۔ اب بات کرنی ہے آپ نے 7 آیتیں ہیں، 7 آیتیں، 6 پہ عمل کرنا ہے، 7ویں پہ جو ہے آپ کر رہے ہیں، 6 پہ کر نہیں رہے۔ 6 آیتیں پہلے کیا بتا رہی ہیں؟ 7ویں آیت جو بتا رہی ہے وہی کام آپ کر رہے ہیں، ایسا نہ کریں نا۔ وہ چلیں جی پا جی واپس لے لی ہیں جی، ہم نے واپس لے لی ہیں، ہم تو ہو گئے نا دنیا کے نکمے ترین لوگ، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا نا، بقول آپ لوگوں کے وہ بدترین مخلوق اور بندر سور خنزیر جو بھی آپ کہتے ہیں وہ تو ہیں ہم، چلے ٹھیک ہو گیا نا، وہ آپ لوگوں نے ٹھپا لگا دی ہے، آپ لوگوں نے مہر لگا دی ہے۔ تو چلیں جی اس کو ابھی تھوڑی دیر کے لیے سائیڈ پہ چھوڑ دیں، اس لعنت ملامت اور اس سے تھوڑا سا باہر تشریف لائیے، اس دائرہ کار سے باہر تشریف لائیے۔ درجنوں آیتوں میں سے اگلی آیت کو پیش کریں امام مہدی کے متعلق۔ ایک آیت تو سن لی ہم نے اور ماشاءاللہ سمجھ بھی لی ہے آپ سے، بڑا سمجھایا ہے آپ نے، ہاں جی بڑا کھل کھلا کے۔ اب وہ دوسری آیت کون سی ہے وہ بھی ذرا پیش کر دیں۔ نہیں میں بات کر رہا ہوں قرآن پاک کی، آپ نے جو سمجھانا ہے قرآن پاک، میں نے سورۃ فاتحہ آپ کے سامنے 7 آیتیں پیش کی، ٹھیک ہے۔ سورۃ فاتحہ ہمیں یہ سکھا رہی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، پہلے تو بیان ہو گیا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یہ جو 7ویں آیت بتا رہی ہے وہ کام نہیں کرنا، اسے منع کیا ہے، اور پہلے کام جو بتائے ہیں، جو راستہ بتایا ہے اس راستے پر چلنا ہے۔ اس راستے پر کیا ہوا ہے؟ اللہ کے انعام ہوئے ہیں، وہاں بات مکمل ہو رہی ہے نا، تو وہاں رہیں نا، پھر قرآن پاک پر بات ہوگی، پتہ چلے گا وہاں سے ہی ہمیں کہ اصل کیا ہے، ملنا کیا ہے، عبادت سے کیا ملنا ہے، وہ پتہ چلنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیش گوئی، کیا خوشخبری دی ہوئی ہے۔ 6 آیتیں پیش کی ہیں سر، 7ویں جو ہے وہ 7ویں منع کیا ہے۔ 6 آیتیں پہلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری پیش گوئی کے مطابق تعلیم دے رہی ہیں، اور 7ویں آیت منع کر رہی ہے ان لوگوں کے راستے پر جو لوگ اللہ والوں سے دشمنیاں کرتے تھے، ٹھیک ہے، وہ 7ویں آیت منع کر رہی ہے کہ ویسا کام نہیں کرنا، اور آمین بھی کہا جاتا ہے پھر، ٹھیک ہے سر۔ 7 آیتیں پہلے تو یہاں بات ہوگی نا، درجنوں ایویں ہی میں بس قرآن پاک سے دڑا دڑا آیتیں لگاتا جاؤں، آپ انکار کرتے جاؤ، کیوں گناہگار کرنا آپ کو بھی؟ آپ تو ابھی تک تو سورۃ فاتحہ کا ہی انکار کر رہے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے اور یہ دعا سکھائی ہے صراط الذین انعمت علیہم، اور اس سے پہلے کیا کہا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اور پھر دعا سکھائی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اس پر تو بات مکمل کر لینا۔ اچھا اوہو، مجھے تو اب سمجھ آئی کہ یہ امام مہدی کے اوپر 7 آیتیں آپ نے پیش کی ہیں۔ ہو بڑی معذرت، مجھے نہیں سمجھ آئی تھی، دیکھا نا، میں نے تو کہا تھا، میں نے تو آپ سے ہی سمجھنا۔ ہو یہ 7 آیتیں ہیں جی حضرت امام مہدی کے اوپر، ٹھیک ہو گیا، یہ تو مجھے اب سمجھ آئی ہے۔ اچھا بلے بھائی بلے، بڑا قرآن پڑھا ہے جی عبدالحق صاحب، کیا بات ہے آپ کی، قرآن سے دیکھ رہے ہیں آپ نے ثابت کر دی ہے مرزا صاحب کے عقیدے کو، ہاں جی، واہ بھائی واہ، کیا بات ہے، یہ واقعی میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں نے آپ سے سمجھنا ہے۔ ویسے مجھے آج سمجھ آ گئی ہے کہ آپ لوگوں کا قرآن کیسا ہوتا ہے، اور قرآن سے کس طریقے سے تکے شاہی کر کے آپ نکالتے ہیں چیزوں کو، ٹھیک ہو گیا، یہ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے۔ واہ جی واہ، بلے بلے، پھر میں واپس آتا ہوں، بلے بلے، کیا ہی بات ہے آپ کی، آپ نے 7 آیتیں پیش کی ہیں سورہ فاتحہ کی، اور اس میں سے
बड़ी जनाब कोशिश करके ना आपने इमाम मेहदी को निकालने की कोशिश की है। वाह जी वाह, क्या बात है, बल्ले जी बल्ले अब्दुल हक साहब। अच्छा, एक दफ़ा फिर मैं आपको शाबाश देता हूँ। मुझे बार बार शाबाश देने को दिल कर रहा है, पता नहीं क्या, आज मौज में हूँ मैं, यकीन मैंने मज़ा बड़ा आया है, आपने कमाल कर दिया, मैं शाबाश देता हूँ। ये जनाब जब लोग सुन रहे होंगे और कितना उनके इल्म में इजाफा हो रहा होगा, अब तो मुझे तो लगता है ये अगर इसकी वीडियो बनाई जाए और लोगों में फैलाई जाए तो सारी दुनिया ही शायद मिर्ज़ा जी को इमाम मेहदी मान ले, उनके हाथ पे ईमान ले आएगी। और जमात अहमदिया को आज आपने जनाब सच्चा कर दिया, ओए होए मज़ा आ गया जनाब, क्या ही बात है, बल्ले भाई बल्ले। जी दोस्तों, अभी के लिए इतने काफ़ी, मुनाजरा भी जारी है। और हमारे चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स को और ख़त्म नबूवत फोरम दोनों चैनल्स को आप सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन पर क्लिक कर लें, हमारी वीडियोस को देख के शेयर लाजमी किया करें। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।